रक्शे से ही पेट्रोल खत्म हो गया, पंचर हो चुका है, खज्जल ख्वार होते हुए। आज का व्लॉग आप लोगों ने पूरा देखना है, ये ना हो कि आप पूरा व्लॉग ना देखें तो आपको समझ ही ना आए किधर सांप आए हैं, उधर किधर टायर पंचर हुआ है, किधर हम खज्जल हुए हैं, किधर पेट्रोल खत्म हुआ है, किधर रक्शे से पेट्रोल खत्म हुआ है। बड़ी खज्जलवारी हुई है। चल मर्री वन्या ढोला वे मिठा मिठा मौसम हा चल मरी वंजा ढोला। ड्रम आना चाहिए ना, कोई नहीं, ड्रम आता रहता है कि ड्रम है, ड्रम जाहिर बात है इधर पड़ा हुआ है तो आएगा। तो हम जा रहे थे बड़े खजलवार में, बाहर इतना डाढ़ा बद्दू लगा हुआ है, इतना डाढ़ा बद्दू लगा हुआ है, इतना मोटा मोटा बद्दू लगा हुआ है बड़े खजलवार हुए में। तो अभी देखते हैं इधर ही रेस्ट करें या आगे जाएं, बद्दुल अगर हटेगा तो फिर आगे निकलेंगे, अगर बद्दुल ना हटाना तो फिर इधर ही कोई प्रोग्राम बनाते हैं। राजी भाई खुश हैं? नहीं खुश हूँ, चले खुश रहना चाहिए। तो अभी इस वजह से खुश नहीं है कि यहाँ पे बद्दल लग चुका है, बद्दल अभी हटेगा तो फिर आगे निकलेंगे। ऐसी भाई के साथ हैं इस वक्त, बहुत बद्दल लगा हुआ है, खज्जल ख्वार हो रहे हैं, ये देखें हम सब खज्जल ख्वार हो रहे हैं। मौलविया की दस मौलवी जड़े ये प्यारे अरसलान भाई, ये भी बदल दिया ऐसे यहाँ पे रुके हुए। अच्छा वे नहीं है जी, अच्छा जी। नक्कर के मुकाम पे आके रुका हूँ, बाकी दोस्त भी पीछे से आ रहे हैं। मैं थोड़ा जल्दी आ गया था, पीछे बारिश थी बड़ी तो इस वजह से जल्दी आ गया था। यहाँ पे हवा वगैरह भी चल रही है, अभी उनका वेट भी करते हैं और फिर निकलते हैं। बारिश यहाँ पे नहीं है, पीछे बड़ी बारिश थी, आप लोगों ने देखा होगा। तो यहाँ पे बारिश बहुत कम है। नीचे का व्यू देखें, बड़ा प्यारा नज़र आ रहा है यहाँ से। ये सारे ये हमारे मासेर हैं नुमान कश्मीरी साहब, इनका चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें और वो करें, कमेंट करें। ये अकील बादशाह साहब इनके पड़ोसी और अरसलान भाई हैं, और ये वहीद शाह के दूसरे भाई हैं, बड़े भाई। ये हाफिज साहब को तो आप जानते होंगे, पुराने व्लॉगर हैं। और ये मासेर हमारे टून मासेर, और ये मासेर है इनका भी एक लड़के चिट्टे लड़के ने हेलो किया था। इनकी खुशी की इंतहा नहीं रही। ओए यार देख, ये मासेर बड़े महसूस आदमी हैं, ये गलत हरकतें नहीं करते। आइए इनसे जानते हैं कि वो जो वाइट लड़का किसके रेफरेंस से इनको हेलो कर रहा था। मुझे नहीं बंद करते हैं। नहीं वाइट लड़का किसके रेफरेंस से हेलो कर रहा था? फेसबुक पे मेरी उसके साथ गपशप हुई, ऐसे मैं नहीं चाहता उसको। नहीं वो लड़का कौन था हमें बताएं। इतना हाई क्यों किया उसने? मुझे क्या पता क्यों किया, अब उसकी मर्जी है, जाके पूछ ले। हम 15 लड़के थे, हमें क्यों नहीं किया, आपको किया? मुझे क्या पता क्यों किया। आप वीडियो जरूर चलनी चाहिए मासे। मुझे क्या, सारे बड़े प्यारे तैयार हो के आए, सबसे प्यारे दोस्त हैं, सारे पप्पू बच्चे बन के आए हुए, टपकियां शपकियां लगा के आए हुए। और अभी इधर नक्कर में खड़े, नक्कर बाजार के पास। पीछे बद्दुल लगा हुआ था, इधर बिल्कुल बद्दुल का चक्कर ही नहीं है, मुलायम मौसम साफ है, गर्मी है, धूप है। ये देखें टाके पे ठहरे हुए, इतना बड़ा सारा टाका है ना ये। तो इंशाल्लाह जो है ना आगे चलते हैं, बड़े टाके पे अफ्तारी करेंगे, बड़े टाके पे और बड़े टाके पे अफ्तारी करेंगे। उधर पार टाके पे जाना। अल्लाह हाफिज। आके हम पलंदरी ठहरे, पलंदरी से कुछ लेंगे और फिर अफ्तारी के लिए फिर तारा टावर की तरफ निकलेंगे। अभी पलंदरी रुके, इधर खाली घूम रहे हैं, अफ्तारी का पता नहीं सामान कौन लाएगा। ऐसी भाई उधर घूम रहे हैं, आ रहे हैं, अफ्तारी का सामान कौन लाएगा है? पेट्रोल भी डालना है, अभी पैसे भी देने। अभी हम पहुंच चुके हैं, ये इधर फोटो वगैरह बना रहे हैं, अफ्तारी की तैयारी वगैरह कर रहे हैं। फैजान भाई बड़ी मेहनत से जो है ना काट रहे हैं, फल वगैरह काट रहे हैं। जी फैजान भाई बहुत मेहनत कर रहे हैं, बहुत मेहनत कर रहे हैं, ये तस्वीरें बना रहे हैं। वो सामने आजाद पतन है, और ये कौन सी जगह? तारा टावर, तारतराश, बहुत आखिरी जगह है, बहुत प्यारी जगह है। यहाँ से पतन बिल्कुल सीधा नजर आता है, आजाद पतन। चल मर्री वन्या ढोला वे मिठा मिठा मौसम हा चल मरी वंजा ढोला। हसीब भाई बड़ी खुशी आए थे, ये देख सकते हैं बाइक जो है पंचर हो चुका है। हसीब खज्जल ख्वार होते हुए पे रास्ते पे सांप आ गया था,
تو ابھی سانپ کو انہوں نے مارا ہے. ابھی آگے چلتے ہیں, وہ دیکھ سکتے ہیں سانپ کے پاس بھی لے کے چلتا ہوں میں آپ کو. یہ دیکھ سکتے ہیں سانپ. بھائی کا بائک خراب ہو چکا ہے, رکشے پہ لے کے جا رہے ہیں. ابھی اس کو پنچر لگوائیں گے پلندری سے. افطاری تو کی تھی لیکن بائک واپس خراب ہو گیا ہے. ابھی وہ رکشہ جا رہا ہے, اس پہ ہم نے رکھا ہے, اور ابھی پلندری جا کے پنچر وغیرہ لگواتے ہیں اس کو. رکشے سے ہی پیٹرول ختم ہو گیا ہے. آج بڑا نظام ہوا ہے. سب سے پہلے جو ہے نا بارش لگ گئی ہے, بارش لگنے کے بعد پھر بارش چک گئی تھی, پھر بس یہ سارا کچھ آج جگاڑ میں چلا ہے. پہلے رکشا کھڑا کرنا سا میں بالکل سادہ نا پیٹرول. اچھا کیا چوری یہ نا پیٹرول لوگ نہیں چھوڑتے, پیٹرول چوری کر لیتے. تھوڑا جا آگے دکان ہی میں یہ عصیب صاحب خجل خوار ہوئے. یہ بالکل خجل خوار. پہلے یہ موٹر سائیکل جو ہے نا آج پنچر ہوئے, پھر رکشے میں ڈالا ہے. کسی نے رامی کو افطاری دی ہے جس کو روزہ نہیں تھا. اور ابھی یہ رکشے سے ہی پیٹرول ختم ہو گیا. دیکھ سکتے ہیں آج کے حالات و واقعات. پہلے بارش نے جان نہیں چھوڑی ہے, اور ابھی بوتل میں پیٹرول ڈالیں گے اور پھر رکشے میں ڈالیں گے. نکلنا بھی تھوڑا ٹائم ہے. بائک کو پنچر لگوائیں گے. پہلے سب سے پہلے بدل, پھر ہی پنچر, پھر ہی سانپ, پھر ہی کھجل, پھر ہی اخباری. تو ابھی کیا بتا ادھر سے پنچر لگے گا یا نہیں لگے گا. ہم آپ کو نعمان بھی آپ دکھا رہے ہیں. آج کا ولاگ آپ لوگوں نے پورا دیکھنا ہے. یہ نہ ہو کہ آپ پورا ولاگ نہ دیکھیں تو آپ کو سمجھ ہی نہ آئے کدھر سانپ آئے ہیں, کدھر ٹائر پنچر ہوا ہے, کدھر ہم کھجل ہوئے ہیں, کدھر پیٹرول ختم ہوا ہے, کدھر رکشے سے پیٹرول ختم ہوا ہے. بڑی کھجل واری ہوئی ہے. اس وجہ سے ولاگ آپ لوگوں نے پورا دیکھنا ہے. سب سے پہلے گڑالا میں بدل لگا ہے, ٹھیک ہے. گڑالا میں اتنا بدل لگا ہے, اتنا بدل لگا ہے. ادھر سے ہم نسیں, ادھر سے ہم تقریباً چمری میں آئے. چمری موڑ میں کوئی 5 کلومیٹر آگے آئے, اور وہاں پر آنے کے بعد ادھر ہم تھوڑی دیر بیٹھیں, پھر بدل لیتے ہیں. پھر تھوڑا تھوڑا نکا نکا بدل لگا ہوا تھا. ادھر سے ہم نسیں نکر آ کے ٹھہرے, ادھر فوٹو شوٹو بنائیں, اور اس کے بعد پلندری آئے. پلندری کافی دیر کھجل ہوتے رہے. پھر اوپر تارا ٹاور گئے. تارا ٹاور جانے کے بعد ادھر ہم رکیں, ادھر افطاری شفتاری کی ہے. افطاری کرنے کے بعد ہم نیچے آئے تھے کہ ادھر بائک جو ہے پنچر ہو گیا ہے. بائک ادھر پنچر کیسے ہوا ہے وہ بھی آپ ویڈیو میں آپ کو دکھاتا ہوں. ویڈیو آپ لوگوں نے پوری دیکھنی ہے, مس نہیں کرنی ہے. بائک بڑے بہترین طریقے سے پنچر ہوا ہے. اور بائک پہلے ہم اس نے رکشے میں رکھا ہے. یہ رکشہ دیکھ سکتے ہیں آپ, 7 نمبر رکشہ آپ دیکھ سکتے ہیں, 7 نمبر رکشہ. اور 7 نمبر رکشے میں ہم نے بائک رکھا ہے. پھر شام کو بھی ادھر مارا ہے, وہ بھی آپ کو دکھائیں گے. تو آپ خوش رہیں, آباد رہیں. ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں. زور لاس ٹنگاس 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 زور لگنا نہیں سی, صرف اس کی ٹریڈ اگر ٹیکنیکل نہیں کٹ رہا مسئلہ یہ رنگ بول دیا 4500 نقصان اس کی وجہ سے پنچر ہوا. اس کی وجہ سے یہ چھوٹا سا کیل تھا جس کی وجہ سے بائک پنچر ہوا ہے. اتنی خجل خواری ہوئی ہے. وہ بھی کل نہیں تھا, کسی کے کان کا وہ کچھ تھا. یہ میرے حال میں کان کی بالی تھی. یہ دیکھ سکتے ہیں موبائل روٹیٹ کر کے بتائیں. یہ ساری عوام وہی بیٹھی ہوئی ہے. کسی ہوٹل پہ پہلے کھجل ہوئے تھے, ادھر ہی ہمیں بدل لگا تھا. اور یہ وہی ہوٹل ہے. ادھر آئے تو ادھر چاول ہی نہیں ہے, روٹی نہیں ہے. بولا بری حالت ہے. نصیب ہی ایسے پتہ نہیں کون ساتھ آیا ہوا نہیں خالی لوبیا باؤ تھی. چاول لیندا بھائی چھڑا موسم چل مری ونیا ڈولا वे मीठा मीठा मौसम हा चल मरी वंजा डोला